अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़ व अमान के साथ होंगे। आज मैंने आपको अपडेट करना है आयशा अकरम के हवाले से, क्योंकि आप लोगों को लास्ट जो मैंने अपडेट दी थी वो यही दी थी कि 166 के करीब अफराद पुलिस की हिरासत में हैं। उनके घर वाले रो रहे हैं, पीट रहे हैं, क्योंकि उनके घर वालों को कहना है कि हमारे जो लोग, बच्चे या बूढ़े या वालिदैन या जिसको भी पकड़ा गया है या भाइयों को पकड़ा गया है, वो सब तो वो मुजरिमान है ही नहीं, मुलजिमान है ही नहीं है जो जिन्होंने असल में आयशा अकरम के साथ ब्रुटैलिटी दिखाई थी, और हमारे जो लोग हैं वो नाहक पकड़े गए हैं। इस हवाले से पुलिस ने उन सबको पकड़ के जनाब अंदर बंद किया हुआ है, और पुलिस चाहती है कि शनाख्त परेड हो। यानी कि शनाख्त परेड में क्या होता है कि जो आयशा अकरम है इसने मुलजिमान की शनाख्त करनी है, लेकिन सवाल ये पैदा होता है, मैंने पिछले वाले व्लॉग में भी आपको बताया था कि शनाख्त करना नामुमकिन है। ज़्यादा से ज़्यादा एक या दो लोगों को पहचान लेगी। जो इतना बड़ा मोब था उस वक्त, वो कैसे पहचान पाएगी? अगर वो हज़ारों की तादाद में थे, या अगर 400 लोग जिनके खिलाफ FIR हुई है, वो कैसे उनको पकड़ सकती है? और उसी हवाले से जो ड्रामा हुआ है पूरा का पूरा, जो ड्रामाई अंदाज में चीज़ें हुई हैं, वो सब आज मैं आपको अपडेट करूंगी। आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आयशा अकरम ने कहा कि मुझे पूरा प्रोटोकॉल दिया जाए तभी मैं थाने में आके शनाख्त परेड करवाऊंगी, और यही वजह हुई कि जब पुलिस ने उनको नहीं भेजी बख्तरबंद गाड़ी, तो पिछली वेशी में आयशा अकरम ने कहा कि मैं तो नहीं आऊंगी, क्योंकि मुझे जो है ना बहुत सारे डेथ अलर्ट्स मिले हुए हैं, धमकियां मिली हुई हैं, तो मैं नहीं आऊंगी। और इसी वजह से पुलिस ने जब उनको ये चीज़ नहीं दी, तो आयशा अकरम ने ये बहाना कर दिया कि मेरी तो तबीयत ठीक नहीं है। इस बार पुलिस मजबूर थी, क्योंकि 166 लोगों के जो घर वाले हैं, जो उनके वरसा हैं, वो सारे के सारे थाने के आगे और इधर उधर और सड़कों पे बैठ के एहतजाज कर रहे हैं। तो उन्होंने जनाब जी आयशा अकरम को प्रोटोकॉल देते हुए बख्तर बंद गाड़ी भेजी, और उस बख्तर बंद गाड़ी में मोहतरमा को कहा कि आप तशरीफ़ लाइए और लाकर लोगों को पहचानिए। सबसे पहला ड्रामा तो ये हुआ कि जिस वक्त वो अपने घर से निकली, तो नो डाउट जो वरसा थे लोगों के, जो 166 लोगों के घर वालों को पकड़ के वहाँ पे बंद किया गया, क्योंकि आपको याद होगा कि एक 70 साल के बुजुर्ग को भी पकड़ा गया था, जिसके हवाले से बहुत सारे यूट्यूबर्स ने वीडियोस भी बनाए थे कि वो बुजुर्ग जो है उनकी आंखों से आंसू निकल आए थे। उन्होंने कहा था सारी ज़िंदगी मैंने अपनी बीवी को कभी नहीं छेड़ा, तो ये कैसे पॉसिबल है कि मैंने एक खातून को छेड़ा? और उस आदमी के, उन बुजुर्ग के काफ़ी बड़े बड़े बच्चे भी थे। तो उसके बाद उन बुजुर्गों को छोड़ दिया गया था, क्योंकि उनके बारे में मीडिया पर, सोशल मीडिया पर आवाज़ बुलंद हुई थी। लेकिन बाकी जो 166 हैं उनके बारे में क्योंकि आवाज़ कोई बुलंद करने वाला है नहीं है, तो उनके घर वाले जो हैं वो रो रहे हैं, पीट रहे हैं। अब जनाब एक और इस तरह का बंदा सामने आया है, जिसकी बीवी का ये कहना है कि उसको आयशा अकरम केस में पकड़ के अंदर किया हुआ है। हालांकि उनका जो शौहर है वो उस दिन हर्निया का ऑपरेशन करवा रहा था, और ऑपरेशन के बाद डॉक्टर ने कहा था कि बैठना नहीं है, आपके जो टांके हैं वो कच्चे ज़रूर है, लेकिन आपने वॉक करनी है। और बकौल उस खातून के कि मेरा शौहर तो उस दिन जो है वो पार्क में शायद वॉक करने के लिए गया था, क्योंकि वो गिरदोनवा के किसी इलाके में रहने वाले हैं, लेकिन पुलिस ने उनको भी पकड़ लिया है। और इस हवाले से मैं आपको अपडेट करती चलूँ कि जो लोग उनके वरसा हैं, उनमें से कई औरतें, कई ख़वातीन रो रो कर बेहोश हो गई, क्योंकि उनको इस बात का डर है कि अब उनके घर वालों को कई साल की सज़ा हो सकती है। और उनका ये कहना है कि आयशा अकरम केस से उनके घर वालों का कोई भी लेना देना नहीं है। और फिर वही ड्रामा जो ड्रामाई अंदाज में हुआ, वो ये हुआ कि आयशा अकरम को जब मुल्जिमान के सामने खड़ा किया गया शनाख्त परेड के लिए, तो आयशा अकरम ने पहले जिन 4 मुल्जिमान को पकड़ा, वो यानी जिनकी शनाख्त की, उसने कहा कि ये 4 मुल्जिमान हैं जिन्होंने मुझे घसीटा और जिन्होंने मेरे साथ ये सारी ब्रुटैलिटी की। तो पुलिस ये जानकर इंतहाई हैरान हुई, क्योंकि पुलिस का ये एक पैंतरा था, क्योंकि वो 4 मुल्जिमान वो थे जो पिछले 6 माह से ऑलरेडी जेल में बंद थे। तो वो उस दिन आयशा अकरम के पास कहाँ से चले गए? जिस पे कि पुलिस ने असल में ये सब टेस्ट इसलिए करके देखा कि हम देखें कि क्या ये वाकई उन लोगों को एग्जैक्ट पहचान पा रही है, या कि सिर्फ ये उसका अंदाज़ा है। तो फिर वो जो 4 मुल्जिमान थे उनको ट्रायल के तौर पे सामने पेश किया गया, और ये एक अजीब ड्रामा वहाँ पर हुआ। फिर उसके बाद जो अगली चीज़ हुई वो मैं आपको बताऊँ कि जो 166 लोगों को उसके सामने पेश किया गया, उसमें से उसने 6 मुल्जिमान को मजीद पहचाना। अब उन 6 मुल्जिमान में से जो 4 हैं उनके बारे में ज़रा मैं आपको बताना चाहूँगी कि आयशा अकरम ने कहा कि उनमें से एक का नाम है जनाब जी शहरियार। शहरियार के बारे में उसने बयान दिया है कि ये शहरियार नामी शख्स वो है जिसने इसको जंगले के साथ ज़ोर ज़ोर से जाकर मारा, जिससे उसके जिस्म के ऊपर इस कदर बुरे निशान पड़े। दूसरे नंबर पर उसने कहा कि इफ्तिखार वो शख्स है जिसके बारे में उसने कहा कि ये वो शख्स है जो मेरे कपड़ों को खींच रहा था, नोच रहा था, और इसको मैं अच्छे तरीके से पहचान रही हूँ। तीसरे नंबर पे जो इसने बंदा पहचाना है उसका नाम है अरसलान। अरसलान के बारे में इसने कहा है कि ये मुझे चुटकियां काट रहा था और मुझ पर तशद्दुद कर रहा था और मुझे गलत जगहों पर छू रहा था। उसके बाद आता है जी मेहरान। कैसे नाम है? अरसलान, मेहरान, शहरियार, इफ्तिखार, ये सब मिलते जुलते नाम है।
اچھا جی، اب جو مہران ہے اس کے بارے میں یہ کیا کہتی ہے؟ مہران کے بارے میں یہ کہہ رہی ہے کہ مہران وہ شخص ہے جس نے اس کو زد و کوب کیا، اور اس کا یہ کہنا ہے کہ جس وقت یہ اس کراؤڈ کے اندر، اس موب کے اندر کھڑی تھی، تو سب سے پہلے جو تھا بیسیکلی مہران ہی وہ شخص تھا جس نے اس کو اشارے کیے گندے اور پھر اس کو زد و کوب کیا، اور مہران ہی وہ شخص ہے جس نے باقی لوگوں کے سامنے ان کو اس چیز کی چھوٹ دی کہ وہ لوگ بھی وہاں پر جمع ہو کر اس کو نوچیں، اور اس نے مہران کے اوپر بہت سارے الزامات لگائے۔ اب وہ جو مہران صاحب ہیں وہ سامنے کھڑے تھے۔ اچھا، سب سے پہلے تو یہ سوال میرے ذہن میں آ رہا تھا کہ اس کو کیسے پتا کہ ارسلان کون ہے، مہران کون ہے، لیکن ہو سکتا ہے کیونکہ اس نے بائی فیس وہاں پر پہچانا۔ لیکن یہاں پر جو سب سے زیادہ دماغ کی دہی بنانے والی بات ہے کہ 166 افراد کو پکڑ تو لیا ہے، لیکن وہ ان 166 لوگوں کو نہیں پہچان سکتی، اور اس میں جو ناحق لوگ مارے جائیں گے، ناحق جن لوگوں کو سزائیں ہوں گی، جن کی بیویاں وہاں پر بے ہوش ہوئی پڑ رہی ہیں، جو کہ ان کے ورثاء جو ہیں وہ وہاں پر اتنا زیادہ احتجاج کر رہے ہیں، مجھے یہ لگتا ہے کہ جو اس وقت کے لوگ تھے وہ کہیں ڈرے چھپے بھاگے بیٹھے ہوں گے، کیونکہ وہ نہیں پکڑے جا سکتے، کیونکہ جو ویڈیو سامنے آئی ہے منظر عام پر، اس سے بھی اگر پولیس نے بہت بھی لوگوں کو پکڑ لیا تو پھر وہی بات ہے کہ 166 کو پکڑا تو ہے نا شک کی بنیاد پہ، اور پکڑا کیسے ہے؟ ارد گرد کی مارکیٹوں سے لوگوں کو پکڑ لیا ہے، ارد گرد کے لوگوں۔ اب دیکھیں نا، شہریار کے بارے میں وہ کہہ رہی ہے کہ اس نے مجھے جنگلے کے ساتھ زور زور سے مارا۔ چلو ٹھیک ہے، ہو سکتا ہے کہ یہ وہ شخص ہو جس نے جنگلے کے ساتھ مارا ہو، تو شروع میں جو اس کے ارد گرد کا جو گھیرا تھا، جس میں 8 10 یا 5 یا یہی 6 جو افراد ہیں جن کی اس نے پہچان کی ہے، یہ پکڑے گئے ہیں، لیکن جو باقی سارا موب تھا وہ کیسے پکڑا جائے گا؟ پاسبل نہیں ہے، امپاسبل بات ہے۔ افتخار کے بارے میں یہ کہتی ہے کہ اس نے ہی میرے کپڑے پھاڑے تھے، لیکن آپ کو پتا ہے وہاں تو ہزاروں کا مجمع تھا، تو کیا صرف افتخار نے کپڑے پھاڑے تھے؟ اگر افتخار کو کپڑے پھاڑنے کی سزا ملے گی تو باقی موب کو بھی ملنی چاہیے، لیکن وہ موب وہ ہونا چاہیے، مطلب میں یہ کہتی ہوں کہ سزا ملے، اذیت ناک سزا ملے ان لوگوں کو جنہوں نے یہ حرکت کی ہے، مگر سزا ان کو ملے جنہوں نے واقعی یہ سب کچھ کیا ہے۔ اگر آپ نے ناحق ارد گرد سے لوگوں کو پکڑ کے ان کو سزائیں دینی ہے یا صرف آپ نے جیلیں بھرنی ہے، اس کا کوئی فائدہ نہیں۔ پھر ارسلان کے بارے میں اس نے کہا کہ اس نے مجھ پہ تشدد کیا تھا اور وہاں پر اس نے میرے ساتھ ظلم و ستم ڈھایا تھا۔ اچھا، اس حوالے سے میں آپ کو بتاؤں کہ بہت سارے لوگ ایسے بھی تھے جو کہ عائشہ اکرم کو کنڈم کر رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ عائشہ اکرم نے جو بھی کیا ہے اس کے خلاف انہوں نے درخواست جو ہے وہ دائر کی تھی عدالت کے اندر، لیکن عدالت نے کیا کیا ہے؟ عدالت نے وہ جو درخواست ہے اس کو کینسل کر دیا۔ انہوں نے اس کے خلاف انہوں نے کہا ہے ہم کوئی کارروائی نہیں کریں گے عائشہ اکرم کے خلاف، کیونکہ چاہے وہ داشتہ تھی، چاہے وہ کچھ بھی تھی، چاہے وہ گندی تھی، چاہے وہ اچھی تھی، مگر اس کے ساتھ جو ہوا وہ ہوا غلط ہے۔ مطلب کسی بھی عورت کو اگر وہ محض اس بات پہ کہ وہ ٹک ٹاکر ہے یا وہ گندگی پھیلا رہی ہے یا وہ بےہودہ ہے یا اس کا لباس اچھا نہیں تھا، کسی کو یہ حق نہیں پہنچتا کہ وہ جناب جی سامنے آئیں اور لوگ اس کے ساتھ جو ہے وہ اس طرح کی بروٹیلٹی دکھائیں۔ اس چیز کو ہم بھی کنڈیم کرتے ہیں۔ تو اس حوالے سے اب یہ جو 4 افراد کو اس نے پہچانا ہے، ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم تو وہ ہیں ہی نہیں، ہم پر غلط الزام لگایا جا رہا ہے، جبکہ خاتون نے جو پہلے 4 افراد کو پہچانا، میں ان کے حوالے سے بھی آپ کو بتا چکی ہوں کہ وہ چاروں افراد تو پہلے ہی 6 مہینے سے اندر بند تھے۔ اب ان 4 افراد کے گھر والوں کو، اور وہ جو 166 اندر بند ہیں ان کے گھر والوں کو جب پتہ چلا ہے تو ان کی جو خواتین ہیں وہ فیروز پور روڈ پہ آ گئیں اور انہوں نے آ کر پورا روڈ بلاک کر دیا، بہت زیادہ احتجاج کیا، چیزوں کی توڑ پھوڑ کی، آگ لگائی، اور پھر انہوں نے ٹائر جلائے، اور اس کے بعد جناب جی اس میں سے کئی خواتین ایسی ہیں جو سڑک کے اوپر ہی بے ہوش ہو کے گر رہی تھی، کیونکہ ان میں سے کوئی کسی کی بیوی تھی، کوئی کسی کی ماں تھی، کوئی کسی کی بیٹی تھی، اور بے ہوش ہو کے وہ عائشہ اکرم کو دے رہی تھی بد دعائیں، کیونکہ ان کا یہ کہنا تھا کہ ان کے گھر والے اس چیز میں شامل نہیں ہیں اور ان کے گھر والوں کو ناحق پکڑا گیا ہے۔ اب یہ پوری کی پوری ذمہ داری پولیس کے اوپر آتی ہے، کیونکہ عمران خان صاحب نے تو نوٹس لے لیا ہے، اور ظاہری بات ہے کہ پولیس کے اوپر پریشر ہے، اور پولیس پریشر میں کیا کر رہی ہے؟ کسی کو بھی پکڑ کے اندر کر رہی ہے۔ ایسا کرنا سراسر غلط ہے۔ اگر آپ نے پکڑنا ہی ہے تو سائنٹیفک بنیادوں پہ آپ لوگوں کو پکڑیے اور صحیح ملزمان کی شناخت کر کے ان کو سزا دلوائیے، ورنہ یہ سب کرنے کا کوئی فائدہ نہیں۔ اور اگر صرف 4 لوگوں کو پکڑ کے سزا دینی ہے اور پیچھے جو اتنے سارے 400 کے بیچ میں سے جو مائنس آپ نے لوگ کیے ہیں، یعنی اگر 400 پہ آپ نے مقدمہ کیا تو 4 آپ نے پکڑ لیا، تو باقی جو 396 لوگ ہیں ان کا کیا قصور تھا؟ یا انہوں نے جو کیا ہے ان کو بھی اس کی سزا ملنی چاہیے یا صرف ان کو 4 کو ملنی چاہیے؟ اس بارے میں آپ لوگ جو بھی سمجھتے ہیں آئیے کامنٹ سیکشن میں شیئر کیجیے۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔